बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में तेज़ हवाएं चलने से मौसम खुशगवार हो गया। महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटों में लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में तेज़ बारिश का इम्कान है। तफसीलात जान लेते हैं, अली रजा हमारे साथ मौजूद हैं। अली बताइएगा, महकमा मौसमियात की जानिब से मजीद क्या पेशगोई की गई है? अली से हम राब्ता करने की कोशिश कर रहे हैं। लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में तेज़ हवाएं चलने से मौसम खुशगवार हो चुका है। आइंदा 24 घंटों में लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में तेज़ बारिश का इम्कान है। महकमा मौसमियात की जानिब से ये कहा गया है। गर्मी की छुट्टी हो चुकी है, मौसम खुशगवार हो चुका है। मुख्तलिफ इलाके हैं जहाँ पर तेज़ हवाएं चल रही हैं जिससे मौसम खुशगवार हो चुका है, जबकि महकमा मौसमियात का बताना है कि आइंदा 24 घंटों में लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में तेज़ बारिश का इम्कान है जिससे गर्मी की शिद्दत में कमी हो जाएगी, जबकि अब भी शहर के मुख्तलिफ इलाकों में हवा चल रही है जिससे मौसम खुशगवार हो चुका है। अली बताइएगा, इस वक्त शहर लाहौर का मौसम कैसा है? महकमा मौसमियात की जानिब से मज़ीद क्या पेशन गोई की गई है? आज बिल्कुल लाहौर का मौसम इस वक्त काफ़ी खुशगवार हो चुका है। हवाएं चल रही हैं और जो दर्जा हरारत है उसमें कमी वाक़या हो चुकी है। इस वक्त जो दर्जा हरारत है वो 36 से 37 डिग्री सेंटीग्रेड है और हवाएं 10 से 15 किलोमीटर फ़ी घंटा की रफ्तार से चल रही हैं। महकमा मौसमियात का कहना है कि आइंदा हफ्ते लाहौर में बारिशों का इम्कान है, जिसकी वजह से लाहौर की जो गर्मी थी उसमें कमी वाक़या होगी। और अभी भी चूँकि हवाएं चलना शुरू हो गई हैं और मुख्तलिफ इलाकों में आंधी भी चल रही है, जिसकी वजह से जो लाहौर का मौसम है वो काफ़ी बेहतर हो चुका है। मौसम बेहतर हो जाने की वजह से लाहौरियों के जो चेहरे हैं वो खुशी से खिलखिला उठे, चूँकि सारा दिन आज बहुत ज़्यादा गर्मी थी और अब एक बारिशों का नया स्पेल है जो कि लाहौर में दाखिल हो रहा है, जिसकी वजह से आइंदा हफ्ते महकमा मौसमियात का कहना है कि लाहौर में बारिशों का इम्कान है, जिसकी वजह से जो दर्जा हरारत है उसमें कमी वाक़या होगी और जो गर्मी की एक शिद्दत है उसमें भी कमी वाक़या होगी। जी ठीक है अली, बहुत शुक्रिया आपका। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाएं। पहले चाइना, फिर ब्रिटिश और अब भारतीय कोरोना की लहर। लाहौर में डेल्टा वायरस की मौजूदगी साबित हो गई। कई 100 मरीजों में से 100 के टेस्ट किए, तमाम के तमाम इंडियन कोरोना में मुब्तला निकले। मारूफ वायरोलॉजिस्ट प्रोफेसर डॉक्टर वहीदुज़्ज़मान तारिक ने तस्दीक कर दी। कहा, तेजी से फैलने वाले इंडियन कोरोना के खिलाफ वैक्सीन ही मुअस्सर हथियार है। तमाम टेस्ट चुगताई लैब में हुए। लाहौर में इंडियन कोरोना वायरस के लेबोरेटरी टेस्ट में भी तस्दीक। एक हफ्ते के दौरान 10 मरीजों के टेस्ट किए गए, तमाम के तमाम मरीज इंडियन किस्म डेल्टा में मुब्तला पाए गए। मारूफ वायरोलॉजिस्ट प्रोफेसर वहीदुज़्ज़मा का कहना है कि चुगताई इंस्टीट्यूट ऑफ पैथोलॉजी में टेस्ट किए गए मरीजों में कोरोना की डेल्टा किस्म सामने आई है, लेकिन दीगर अक़साम नहीं पाई गई। कोरोना की इंडियन किस्म डेल्टा तेजी से फैलती है। उन्होंने कहा कि कोरोना की इंडियन किस्म के खिलाफ वैक्सीन मौसर है। शहरी वैक्सीन करवाएं, एहतियाती तदाबीर पर अमल करें। मैंने कल कुछ 10 के करीब पॉजिटिव 10 जो लाहौर और लाहौर के इर्द गिर्द के शहरों से थे, उनको जब टेस्ट किया तो वो सारे के सारे थे डेल्टा वेरिएंट, जिसको आप इंडियन वेरिएंट कहते हैं। प्रोफेसर वहीदुज़्ज़मा ने सिटी 42 से गुफ्तगू करते हुए मजीद कहा कि पहली और दूसरी लहर में कोरोना की वाइल्ड टाइप का सामना था। तीसरी लहर में कोरोना की बरतानवी किस्म पाई गई थी। अब इंडियन किस्म डेल्टा सामने आई है जो चौथी लहर का बाइस बन सकती है। पिछले बरस और इस साल के शुरू में तो वाइल्ड वेरिएंट था, जिसको हम वुहान वेरिएंट कहते हैं, जो चाइना से आया था। और जिस वक्त हमने देखा कि फरवरी मार्च में केसेस थोड़े ज़्यादा हुए हैं पाकिस्तान में और हालात ख़राब होने लगे हैं, तो हमने मार्च में टेस्ट किए और हमें ये पता चला कि इस वक्त ब्रिटिश स्ट्रेन जो है वो डोमिनेट कर गया है। प्रोफेसर डॉक्टर जावेद और कमिश्नर लाहौर कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद उस्मान ने कहा कि हमें मास्क को ढाल बनाना होगा। ईद भी आ रही है जिसमें खतरा ये है कि हमारा मेल जोल भी बढ़ेगा और मंडियों में भी जाएंगे तो हमें कम से कम मास्क ज़रूर लगाना चाहिए और मंडियों में बच्चों को अच्छी नहीं ले जाना चाहिए और अननेसेसरीली वहाँ हजूम नहीं करना चाहिए। इंडियन जो वेरिएंट है, जिसको अब डेल्टा वेरिएंट भी कहा जा रहा है, इसके बारे में भी यही सिग्निफिकेंट बात है कि ये ज़्यादा तेज़ी से फैलता है और हमारे पास जो ऑप्शंस रह जाते हैं वो 2 ऑप्शंस हैं। एक तो ये कि हम अपने आप को वैक्सीनेट करवाएं और दूसरा ये कि हम एहतियाती तदाबीर पर सख्ती से अमल दरामद करें। तिबी माहिरीन ने कहा कि आवाम को इन दिनों कोरोना SOPs पर अमल करना होगा। कैमरा टीम के साथ जाहिद चौधरी, सिटी 42।
لیسکو سپلائی پھر لڑکھڑائی. چھٹی کے روز 600 میگا واٹ ڈیمانڈ کی کمی کے باوجود 290 میگا واٹ کا شارٹ فال سوالیہ نشان. مضافات میں 4 سے 6 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ. وہگا جلو کہنا کے مکین بل بلا اٹھے. شہریوں کو سابق وزیر اعلیٰ میاں شہباز شریف کی یاد ستانے لگی. بولے موجودہ حکومت نے زندگی اجیرن بنا دی. وفاقی حکومت نے شہر میں بجلی کی لوڈ شیڈنگ کا دوہرا معیار مقرر کر رکھا ہے. اس سے مضافاتی علاقوں میں لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ 12 گھنٹے تک جا پہنچا ہے. بجلی کی طویل بندش نے شہریوں کے معمولات زندگی متاثر کر دیے ہیں. شہریوں کا کہنا ہے کہ سابق دور حکومت میں پنجاب میں پاور ہاؤسز لگا کر بجلی بنائی گئی، لیکن آج عوام کو کوئی پوچھنے والا نہیں. شہریوں کو سابق وزیر اعلیٰ پنجاب میاں شہباز شریف کی یاد ستانے لگی ہے. تو پہلے جڑی حکومت سی نا میاں نواز شریف صاحب بہت اچھی حکومت سی. بتی کا جڑا مسئلہ نا ساڈا اتنے بہت زیادہ ہے. انہوں باہر چلے جو لائٹ تقریباً میرا خیال 1 گھنٹہ یا آدھا گھنٹہ جاتی ہے. ساری اس سائڈ سے گھنٹے 2 گھنٹے یہاں کا کوئی پتہ نہیں ہے. بتی ایک دفعہ گئی ہے دوبارہ آنی ہے کہ نہیں آنی. شہباز شریف صاحب گریٹ بندے سن. ادو ساری لائٹ بالکل نہیں سی جاندی سی، لیکن گھنٹہ جس طرح بھائی ہونا نے تمہیں دسیا ہے کہ جون جولائی کے گھنٹہ اس تو زیادہ لائٹ نہیں سی. لیکن شہر کے جڑے لوگ نے وہ بھی انسان نے، اسی بھی انسان ہاں. مدینے کی ریاست 2 دی تفریق نہیں سی ہے جہاں ایز اے زیادہ پنجاب چشمہ سی بچی سب بڑی صفت سی کہ وہ جتنے ہوتا سی کام وہ لازمی کرتے سن، وہ چاہتے بھی سن. گلزار صاحب تھوڑی کی کمی ہے کہ لوگوں نے اتنا پیسہ نہیں دے گئے. شہریوں نے شکوہ کیا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار شہر کے مضافات کے باسیوں سے امتیازی سلوک کر رہے ہیں. اس وجہ سے انہیں پریشانی کا سامنا ہے. بتی چوری بے بہا ہون ڈٹھی ہے. جا کے دس رہے ہیں بتی انہیں کہا بتی بہت چوری ہوتی. بتی یہاں پھڑنی ہے، بتی یہاں پھڑنی جڑے پیسے لیندے نہیں. جڑے بندے لوگ بتی چوری کرتے انہوں نے پتا ہے، انہوں لوگوں نے پتا ہے بتی کہڑے لوگ جو آتے ہیں پیسے لیندے انہوں کو ٹرانسفارم پٹاخے کا پٹاخہ مارتا ہے. بجلی کی طویل بندش سے کاروبار بھی متاثر ہو رہے ہیں. وفاقی حکومت کی جانب سے شہر کے مضافاتی علاقوں میں 12 گھنٹے بجلی کی لوڈ شیڈنگ نے صارفین کو نہر کنارے بسیرا کرنے پر مجبور کر دیا ہے. کیمرہ مین زاہد عظیم ملک اور وسیم نثار کے ساتھ شاہد سپرا، سٹی 42. پنجاب پولیس میں بڑے پیمانے پر تقرر تبادلے کیے گئے ہیں. آئی جی پنجاب نے لاہور کے متعدد افسران سمیت 50 افسران کے تقرر تبادلوں کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا. تبدیل ہونے والوں میں لاہور کے متعدد افسران شامل ہیں. غلام مبشر میکن کو ایس ایس پی آئی اے بی لاہور، ذیشان حیدر کو ایس پی اینٹی رائٹ یونٹ لاہور، آصف امین اوان کو ایس پی آپریشن صدر لاہور، شعیب خرم کو اے آئی جی انسپیکشن پنجاب، عائشہ بٹ کو ایس پی انویسٹیگیشن پاک پتن، معاذ ظفر کو اے آئی جی ٹریننگ پنجاب لاہور، حفیظ الرحمان بھگٹی کو ایس پی مدینہ ٹاؤن فیصل آباد، سید محمد عباس کو ایس پی انویسٹیگیشن شیخوپورہ، وسیم ڈار ایس پی گجرانوالہ، عرفان عامر کو ایس پی ٹیکنیکل اسپیشل برانچ پنجاب لاہور، محمد اختر حیات کو ڈی ایس پی لیگل ہیڈ کوارٹر لاہور، شہزاد منظور کو ڈی ایس پی پنجاب اسمبلی لاہور، رضوان قادر کو ڈی ایس پی ٹیپو کمپنی لاہور تعینات کر دیا گیا. کنٹونمنٹ بورڈ الیکشن کی گہما گہمی شروع ہو چکی ہے. مسلم لیگ نون میں بڑا اپ سیٹ. وارڈ 1 پر کانسلر کے امیدوار کی دوڑ سے شیخ شاہد آؤٹ ہو گئے. علی عباس نئے لیگی امیدوار حاجی عباس المعروف بابا گلہ کے صاحبزادے ہیں. کنٹونمنٹ بورڈ الیکشن کی گہما گہمی شروع ہو چکی ہے. مسلم لیگ نون میں بڑا اپ سیٹ. وارڈ 1 پر کاؤنسلر کے امیدوار کی دوڑ سے شیخ شاہد آؤٹ ہو گئے جبکہ علی عباس سندھ ہو گئے. نئے لیگی امیدوار حاجی عباس المعروف بابا گلہ کے صاحبزادے ہیں. میو ہسپتال میں پہلی مرتبہ نئی کارڈک ایمرجنسی کو آپریشنل کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا. کارڈک ایمرجنسی 10 بیڈز پر مشتمل ہوگی. آئندہ ہفتے طبی آلات کی تنصیب کے بعد فعال کر دیا جائے گا. اندرون شہر لاہور لاکھوں باسیوں اور میو ہسپتال آنے والے دل کے مریضوں کے لیے میو ہسپتال کی تاریخ میں پہلی مرتبہ کارڈک ایمرجنسی قائم کی جا رہی ہے. ایم ایس میو ہسپتال ڈاکٹر محمد افتخار نے بتایا کہ کارڈک مانیٹرنگ اور وینٹیلیٹرز کی انسٹالیشن کی جا رہی ہے. دل کے مریض کو فوری طبی امداد کارڈک اور ایمرجنسی میں دی جا سکے گی جبکہ ضرورت کے تحت مریض کو کارڈک یونٹ میں داخل کیا جا سکے گا. لیڈی ایچیسن ہسپتال انتظامیہ کی غفلت اور نااہلی کرونا کی چوتھی لہر کی باز گشت کے باوجود لیڈی ایچیسن ہسپتال انتظامیہ صفائی اور ایس او پیز کو نظر انداز کرنے لگی. ایمرجنسی اور آئی سی یو کے بیڈز کی گندی بیڈ شیٹس پر ہی مریضوں کو لٹایا جانے لگا.
लेडी एचिसन हस्पताल इंतजामिया ने सफाई सुथराई के अमूर को नजरअंदाज कर दिया तो मरीजों की मुश्किलात में मजीद इजाफा हो गया। इमरजेंसी, आईसीयू और ऑपरेशन थिएटर में गंदी चादरें तब्दील करना छोड़ दी। मरीजों के अहले खाना ने गंदी चादरें तब्दील कराने का मुतालबा किया तो अहलकारों और अमले ने साफ जवाब दे दिया, छुट्टी के रोज चादरें तब्दील नहीं की जाती। मरीजों के अहले खाना ने सूबाई वजीर सेहत से अपील की है कि कम अज कम हस्पताल इंतजामिया को सफाई सुथराई का पाबंद तो बनाया जाए। मुगलपुरा के करीब तेज रफ्तार कार बिजली के पोल से टकराकर नहर में जा गिरी। कार सवार 4 अफराद को तिब्बी इमदाद के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। ट्रैफिक पुलिस के मुताबिक मुगलपुरा अंडरपास के करीब तेज रफ्तार कार बेकाबू होकर बिजली के पोल से टकराने के बाद नहर में गिरी। लाल पुल के रिहायशी दानियाल को 3 लड़कियों समेत जख्मी हालत में तिब्बी इमदाद के लिए सर्विसेज अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। ट्रैफिक पुलिस की जानिब से मुगलपुरा अंडरपास को बैरियर लगाकर बंद कर दिया गया। बिजली बंद किए जाने के बाद क्रेन की मदद से गाड़ी को निकाल लिया गया। ट्रैफिक पुलिस ने गाड़ी नहर से निकालकर पुलिस के हवाले कर दी। जानब मुगलपुरा अंडरपास ओवर स्पीड की वजह से खंबे से टकराई है, उसके बाद नहर में गिर गई है। जैसे हमें मदद मिली, हमें इतला मिली, हमने रेस्क्यू 1 को कॉल किया है। जो चला रहे थे उनको जख्मी हुए थे, जान से बच गए लेकिन जख्मी काफ़ी हुए हैं। उनको रेस्क्यू में से हॉस्पिटल शिफ्ट किया है। खंबे में टकराने के बाद आपने देखा कि ये खंबा टेढ़ा हो गया और तारों में स्पार्किंग शुरू हो गई थी, जिसकी वजह से हमने डिवर्शन लगा ली है कि आइंदा को मजीद नुकसान ना हो। वार्डा वाले पहुंच गए हैं, इन्होंने इलेक्ट्रिक बंद कर दी है। अब जैसे ये क्लियर। शहर लाहौर में सफाई की अबतर सूरत हाल। इंतजामिया के शहर लाहौर को साफ करने के दावे, वादे और नोटिस भी किसी काम ना आए। टाउनशिप A2 ब्लॉक 6 में भी सफाई की अबतर सूरत हाल पर शहरी फट पड़े। टाउनशिप A2 ब्लॉक 6 में जगह जगह कूड़े के अंबार लगने से शहरियों का जीना मुहाल हो गया। इलाके में गंदगी और गलाजत के ढेर लगे हैं। भरे हुए कूड़ा दानों से ताफुन उठ रहा है, जो एक तरफ वबाई अमराज का बायस है तो दूसरी जाने मकामी लोगों की जिंदगी अजीरन हो गई। इलाका मकीनों का कहना है कई माह से कूड़ा पड़ा है। हमारी इंतजामिया से सिर्फ यही दरख्वास्त है कि हमारे इलाके को साफ कर दें ताकि हम सुख का सांस ले सकें। 2-2.5 साल से इसी तरह मसाइल है और ये कह रहे थे कि ये कोई ठेका ख़त्म हो गया, तो हमारा उस ठेके के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। इसका पहले मुतबादिल हाल होना चाहिए। कंपनी कोई भी हो, काम होना चाहिए, हमें काम चाहिए। और हमारे इलाके का जो ग्राउंड है ये पहले बहुत साफ़ होता था। आज से 10-15 साल पहले बच्चे खेलते थे। ये देखे साथ पीछे गटर का पानी है, ये हमारे छोटे छोटे बच्चे हैं, हम भी खेलते रहे इधर ही, लेकिन ग्राउंड बिल्कुल साफ़ होता था, ग्रीन होता था। आज आपके सामने ये हाल है। मुश्किलात हैं यार, ये आपके सामने इतना गंदा है। हमारी तो मजबूरी है और कोई ग्राउंड भी नहीं है हमारे पास यहाँ पर खेलने के लिए। संडे का दिन मिलता है और लेकिन यहाँ पर इतना, ये रात से सारा पानी बह रहा था। इतनी दफ़ा कंप्लेन हुई है लेकिन कोई कंप्लेन नहीं आ सकी आज तक। महंगाई, लोड शेडिंग और बेरोजगारी के खिलाफ अवामी रिक्शा यूनियन मीनार पाकिस्तान बादामी बाग चौक पर सरापा एहतजाज है। बड़ी तादाद में रिक्शा ड्राइवर्स की शिरकत, हुकूमत मुखालिफ नारेबाजी की गई। अवामी रिक्शा यूनियन ने चेयरमैन मजीद गौरी की क़यादत में मीनार पाकिस्तान बादामी बाग चौक पर एहतजाजी मुजाहरा किया। एहतजाजी मुजाहरे में जमात इस्लामी के नायब अमीर लियाकत बलोच, पीपल्स पार्टी के रहनुमा हसन मुर्तजा समेत रिक्शा ड्राइवरों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। चेयरमैन अवामी रिक्शा यूनियन मजीद गौरी का कहना था कि तमाम पार्टियों को गरीबों के मसाइल के लिए दावत दी, मगर पीपल्स पार्टी और जमात इस्लामी के अलावा कोई न पहुँचा। मैंने तमाम सियासी पार्टियों को दावतनामे भेजे। पीपल्स पार्टी ने हसन मुर्तजा साहब को भेजकर साबित किया कि वह मजदूरों के हकीकी वारिस है। दूसरी बात, जमात इस्लामी के अमीर सेनेटर सिराजुल हक साहब ने लियाकत बलोच साहब को भेजा, वो आए, हम समझते हैं वो खिदमत करने वालों की जमात है। मैंने नून लीग के पंजाब ओहदेदारान से रब्ता किया, सब ने कहा हम बताते हैं। जमात इस्लामी के नायब अमीर लियाकत बलोच का कहना था कि ये बात तयशुदा है कि यह हुकूमत नाअहल है। सफेद पोश तबके के लिए इस दौरे हुकूमत में जिंदगी गुजारना मुश्किल हो चुका है। महंगाई इतनी है, बेरोजगारी इतनी है, गरीबों नशे का पता है, नशा बरादा का केड़ी ईद आ रही है, केड़ी जा रही है। असी बिल्कुल ऐलान करने हैं कि तुसी जेड़े भी प्रोग्राम का, जेड़े भी एहतजाज का, जेड़े भी जलसे का और जेड़ी जगह भी करोगे इंशाअल्लाह असी तुहाडे नाल खड़े। पीपल्स पार्टी के रहनुमा हसन मुर्तजा का कहना था कि इस हुकूमत ने किसी तबके को भी माफ नहीं किया। वजीर आजम की तनख्वाह 24 लाख है, फिर भी इनका गुजारा नहीं। गरीब आवाम कैसे गुजारा कर रहे हैं ये वही जानते हैं। हर एहतजाज दे विच भरपूर शिरकत करेगी।
اور انشاءاللہ تعالی اس حکومت دے جان تک پیپلز پارٹی کی جدوجہد جڑی ہے وہ تواڈے نال رہے. عوامی رکشہ یونین کے چیئرمین مجید غوری کا کہنا ہے کہ حکومت نے غریب رکشہ ڈرائیوروں کے مسائل حل نہ کیے اور انہیں احساس پروگرام میں شامل نہ کیا تو عید الاضحیٰ کے بعد موچی دروازے پر جلسہ کریں گے. کیمرہ مین انجم شہزاد کے ہمراہ عثمان علیم، سٹی 42. پاکستان میڈیکل کمیشن نے ایم ڈی کیٹ کی رجسٹریشن کا اعلان کر دیا. پاکستان بھر کے لاکھوں میڈیکل سٹوڈنٹس کو ایم ڈی کیٹ کی رجسٹریشن کے لیے صرف 5 دن کا وقت دیا گیا. پی ایم سی نے ایم ڈی کیٹ کی رجسٹریشن کے لیے 15 جولائی کی ڈیڈ لائن دے دی. ایم ڈی کیٹ دینے والے سٹوڈنٹس میں تشویش کی لہر دوڑ گئی. کم وقت دینے پر سٹوڈنٹس پریشان ہیں. ادھر پی ایم سی نے ایم ڈی کیٹ کی 6000 فیس مختص کر رکھی ہے. اس سے پہلے پنجاب میں یو ایچ ایس صرف 800 فیس وصول کرتی تھی. پاکستان بھر سے لاکھوں امیدوار ایم ڈی کیٹ میں شریک ہوں گے جس سے اربوں روپے کمائے جائیں گے. چھٹی کے روز مویشی منڈیوں میں خریداروں کا رش رہا. جانوروں کی قیمتیں زیادہ ہونے پر خریدار خالی ہاتھ واپس لوٹنے لگے. تفصیلات جان لیتے ہیں شاہزیب شہزاد سے. جی شاہزیب. جی بالکل، اس وقت میں ولنشیا ٹاؤن مویشی منڈی میں موجود ہوں. عید الاضحیٰ کی آمد ہے. مویشی منڈیوں میں خاصا رش دکھائی دے رہا ہے. شہری جو ہیں وہ سنت ابراہیمی کی ادائیگی کے لیے جانور خریدنے کے لیے منڈیوں کا رخ کر چکے. ایک بڑی تعداد میں ہمارے ساتھ بھی ایسے ایک شہری موجود ہے جو منڈی میں آئے ہیں. اور کب سے جو ہے آپ منڈی کے اندر جانور ڈھونڈ رہے ہیں؟ کیا ڈھونڈا ہے آپ نے؟ لیا ہے جانور کے نہیں؟ ابھی تو ہمیں کو 1 گھنٹہ ہو گیا ہے ڈھونڈ رہے ہیں ہم، مگر منڈی کافی مہنگی ہے ابھی اور व्यापारी بھی نہیں بات سن رہے. 2-2 لاکھ 3-3 لاکھ بہت ریٹ ہے ابھی ظاہر سی بات ہے انہیں بھی پتہ ہفتہ ہے تو ریٹ ابھی. چھوٹا جانور قربان کرنا چاہتے ہیں کہ بڑا جانور؟ اور نارمل جانور کا کیا ریٹ چل رہا ہے؟ نارمل جانور تقریباً 1.5-2 لاکھ روپے مانگ ہی رہے ہیں یہ کم از کم بڑے جانور کا. جی بالکل، مویشی منڈیوں میں خاص رش تو دکھائی دے رہا ہے لیکن مہنگائی اتنی زیادہ ہے، اوپر سے جانوروں کی قیمتیں بھی جو ہیں وہ آسمان کو چھوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. یہی وجہ ہے کہ لوگ گھنٹوں تک جو ہے وہ منڈی کے اندر ذلیل و خوار ہونے کے بعد خالی ہاتھ بھی گھروں کو واپس لوٹتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. شاہزیب بہت شکریہ. گورنمنٹ کالج یونیورسٹی کے 80ویں سلیکشن بورڈ کا اجلاس. 7 شعبہ جات میں 18 لیکچررز کی بھرتی، 13 اساتذہ اور سٹاف ممبران کی ترقیوں کا فیصلہ کیا گیا. گورنمنٹ کالج یونیورسٹی کے 80ویں سلیکشن بورڈ کے اجلاس کی صدارت وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر اصغر زیدی نے کی. سبجیکٹ ایکسپرٹس، سنڈیکیٹ کے نمائندے اور دیگر مستقل ممبران نے بھی اجلاس میں شرکت کی. سلیکشن بورڈ نے کیمسٹری، مائکرو بایولوجی، معاشریات، جغرافیہ، کمپیوٹر سائنس، انگریزی ادب اور سوشیالوجی میں لیکچرز کی تقرری کی سفارش کی. سلیکشن بورڈ نے جغرافیہ میں لیکچرر کے عہدے کے لیے امیدواروں کے انٹرویو کیے. پاکستان مسلم لیگ نون کے صدر قائد حزب اختلاف میاں شہباز شریف کی لارڈ میئر لاہور کرنل ریٹائرڈ مبشر جاوید کے گھر آمد ہوئی. والدہ کے انتقال پر تعزیت کی. قائد حزب اختلاف میاں شہباز شریف نے لارڈ میئر لاہور کرنل ریٹائرڈ مبشر جاوید سے ان کی والدہ کے انتقال پر تعزیت کا اظہار کیا. میئر لاہور کرنل ریٹائرڈ مبشر جاوید کی والدہ کی رسم کل مسجد حضرت خواجہ بہاری میاں میر گاؤں میں ادا کی گئی. رسم کل میں رکن صوبائی اسمبلی خواجہ عمران نذیر، خواجہ سلمان رفیق سمیت سیاسی سماجی شخصیات کی بڑی تعداد شریک ہوئی. رسم کل میں میئر لاہور کی والدہ کے ایصال ثواب کے لیے قرآن خوانی اور دعائے مغفرت کی گئی. رسم کل میں رکن صوبائی اسمبلی خواجہ عمران نذیر، خواجہ سلمان رفیق، سابق ایم پی اے باو اختر علی، ڈپٹی میئر میاں محمد طارق، چیئرمین میاں اویس، سابق چیئرمین رانا احمد سعید، چیئرمین شمس بیگ، چیئرمین کاشف حسین گوہر، چیئرمین اشتیاق احمد سیفی، راشد کرامت بٹ، چودھری آصف میو، کاروباری شخصیت خالد انصاری، سہیل بٹ اور دیگر شریک ہوئے. رسم کل میں ڈپٹی میئر مشتاق مغل، توصیف شاہ، شہزاد اسلم، اعجاز حفیظ، ڈپٹی میئر چودھری بلال، چیئرمین ظہیر بٹ، پی ایس او 2 ایڈمنسٹریٹر لاہور میاں وحید الزمان، ایم او پلاننگ محمد امین مغل، فیضان حنیف، رانا عثمان، چیئرمین ملک عرفان، تماسہ مبشر، ڈاکٹر زاہد پرویز، ڈاکٹر میاں ولید، میاں امجد حسین بلو سمیت مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والی اہم شخصیات شریک ہوئیں. سابق بیوروکریٹ شعیب بن عزیز کے بھائی مرحوم نعمان بن عزیز کی رسم چہلم. مرحوم کی روح کے ایصال ثواب اور مغفرت کے لیے قرآن خوانی اور دعا کی گئی. جامع مسجد میں نعمان بن عزیز کی رسم چہلم میں دوست احباب اور نامور شخصیات نے شرکت کی. نعمان بن عزیز مرحوم کو انسان دوست اور مخلص شخصیت قرار دیا. امجد اسلام امجد، مقصود خالد، محسن بھٹی، تیمور عظمت عثمان، انعام اللہ نیازی،
ख्वाजा शहाब और दीगर ने शिरकत की। MNA अली परवेज़ मलिक का हल्के की मुख्तलिफ यूसीज़ का दौरा, कारकुनों के ख़ानदानों में होने वाली फौतगियों पर मुलाकात करके इजहार ताज़ियत किया। अली परवेज़ मलिक ने UC 24 भगतपुरा में पार्टी रहनुमा डॉक्टर आरिफ से उनकी भाभी के इंतकाल पर इजहार ताज़ियत किया। UC 122 में पार्टी वर्कर यासिर मुगल की वालिदा के इंतकाल पर अहले खाना के साथ मुलाकात की और इजहार ताज़ियत किया। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी की हमशीरा फरियाल तारपुर की ज़ेर सदारत पीपल्स पार्टी लाहौर का इजलास हुआ। बिलावल हाउस में मुनक़िदा इजलास में आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात के हवाले से हिकमत अमली तय कर ली गई। आज़ाद कश्मीर असम्बली के इंतखाबात की पोलिंग कमेटियाँ तश्कील दे दी गईं। पंजाब में साफ पानी अहम मसला बन गया। लाहौर में बेशतर वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट्स नाकारा होने का इंकशाफ हुआ है। ये इंकशाफ गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर ने सहाफ़ियों के एजाज़ में दिए गए ब्रंच में गुफ्तगू करते हुए किया। गवर्नर पंजाब का कहना था पंजाब के 30 तरक्याती मंसूबों में से 15 पर काम का आगाज़ हो चुका। गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर की जानिब से सीनियर सहाफ़ियों के एजाज़ में ब्रंच का अहतमाम किया गया। सीनियर सहाफ़ी एडिटर सिटी 42 नवीद चौधरी, कॉलम निगार इसरार राना, नासिफ अवान, आबिद सलमान, चौधरी अकरम, हबीब अकरम, नई मसूद, काशिफ सलमान, इमरान अमीन समेत दीगर ने शिरकत की। कमिश्नर लाहौर डिवीज़न के ज़ेर एहतमाम लाहौर वेयर मास्क मुहिम के तहत लिबर्टी चौक में साइकिल रेस का इनेकाद किया गया। कमिश्नर लाहौर की मास्क पहने आगाही मुहिम के तहत मुकाबलों में साइकिलिस्ट ने बड़ी तादाद में शिरकत की। मास्क पहने मुकाबलों की क़ियादत कमिश्नर लाहौर कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद उस्मान ने की और साइकिल चलाकर रेस का आगाज किया। पहले मरहले में लाहौर क्लब के 2 उम्मीदवार मोहम्मद शकील और ज़हूर अहमद ने पहली और दूसरी पोजीशन हासिल की, जबकि अवैस बाबर ने तीसरी पोजीशन हासिल की। खवातीन में महविश ने पहली पोजीशन हासिल की। शुरका ने हुकूमत पंजाब और कमिश्नर लाहौर की इस उम्दा काविश को खूब सराहा। जब से कोरोना आया है सारे बच्चे घर में बैठे हुए हैं, एक्सबॉक्स, प्ले स्टेशन और कुछ भी नहीं करते। उनको इस तरह की एक्टिविटीज में इंकरेज करना चाहिए और आई एम वेरी हैप्पी। इस तरह के मोटिवेशनल और हेल्दी कॉम्पिटिशन्स होते रहने चाहिए, क्योंकि अब कोरोना की वजह से वैसे ही एक्सरसाइज वगैरह बंद हो गई, जिम्स बंद हो गए हैं। ये गेम जो है ये बहुत मुफीद है, चाहे कम एज का आदमी है ज़्यादा एज का है, तो हमारी कोशिश ऐसे मुकाबले होते रहे, बड़े छोटे सब इंजॉय करते हैं। कमिश्नर लाहौर कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद उस्मान ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि मुस्तकबिल में भी लाहौरियों के लिए ऐसे इवेंट्स होते रहेंगे। कोरोना की मुमकिना चौथी लहर से बचने के लिए मास्क का इस्तेमाल बेहद ज़रूरी है। लेकिन हमें पाकिस्तान में ये इंडिकेशंस आने शुरू हो गए कि चौथी लहर जो है वो मुमकिन चौथी लहर आ सकती है। इस वक्त हमारा ये टारगेट होना चाहिए कि हम जिस वक्त केसेस अपने लोएस्ट पर हैं उस वक्त लोगों को याद कराएं कि हमने अगर एहतियात अपने साथ रखी, एहतियात का दामन साथ रखा, तो चौथी लहर इंशाल्लाह ताला नहीं आएगी और लॉकडाउन इंशाल्लाह नहीं लगाना पड़ेगा। मुकाबले में पोजीशन होल्डर्स को कमिश्नर लाहौर की तरफ से इनामात से भी नवाजा गया। लाहौर वेयर मास्क मुहिम के तहत साइकिल रेसिंग के इनेकाद से जहां शहरियों को बेहतरीन तफरीह फराहम की गई है, वहीं पर यह पैगाम भी दिया गया है कि कोरोना की मुमकिना चौथी लहर से बचने के लिए मास्क का इस्तेमाल बेहद ज़रूरी है। कैमरामैन मलिक जवेद के साथ हसन खालिद, सिटी 42। मुल्क में पहली मरतबा स्पोर्ट्स फिजियोथेरापिस्ट की इंटर्नशिप का आगाज हो गया। पाकिस्तानी खेलों में नए दौर का आगाज हो गया। मुल्क में पहली मरतबा स्पोर्ट्स फिजियोथेरापिस्ट की इंटर्नशिप शुरू हो गई। फिजियोथेरेपी में मास्टर्स करने वाले 25 तलबा और तालिबात पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड में फिजियोथेरापी की अमली तरबियत ले रहे हैं। खिलाड़ियों की मुख्तलिफ नौयत की इंजरीज एक्सरसाइज से भी ठीक हो सकती हैं, जबकि बाज इंजरीज में थेरेपी करना पड़ती है। तलबा का कहना है कि वो यहाँ बहुत कुछ सीख रहे हैं। खिलाड़ियों को पता चला कि जब उनको इंजरी होती है तो उन्होंने फिजियोथेरेपिस्ट से किस तरह से कंसल्ट करना है और फिजियोथेरेपी किस तरह उनको उनके खेल की तरफ वापस ला सकती है। हमें पूरे लाहौर में एक पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड ही जगह मिली जो कि हाईली फैसिलिटेटेड है, जहां पर हमारी ज़रूरत की हमारी एज अ डॉक्टर, स्पोर्ट्स फिजियोथेरेपिस्ट और एक हमारे खिलाड़ी की ट्रेनिंग के लिए तमाम अशिया और इक्विपमेंट्स मौजूद हैं। देखिए, एक स्पोर्ट्स फिजियोथेरेपिस्ट का मेरे नज़रिए में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि जब तक आप उस एनवायरनमेंट में जाके खुद नहीं खेलेंगे, उन चीज़ों को आप अपने ऊपर उस एनवायरनमेंट को तारी नहीं जब तक करेंगे तो आपको नहीं पता चलेगा कि स्पोर्ट्स में इंजरी किस तरीके से हो रही है, आपको प्रॉपर बायोमैकेनिक्स का पता नहीं चलेगा। कोर्स इंस्ट्रक्टर डॉक्टर हाशिम का कहना है कि दुनिया में स्पोर्ट्स थेरेपिस्ट कोचिंग स्टाफ का लाजमी हिस्सा होता है। पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड में हर तरह की स्पोर्ट्स हो रही हैं, इसलिए ये सीखने के लिए बेहतरीन प्लेटफॉर्म है। पाकिस्तान अमरीली स्टील्स की जानिब से पंजाब भर के डीलर्स के एजाज में तकरीब का इनेकाद किया गया। डिप्टी हेड ऑफ सेल्स हाशिम नूर दस्ती कहते हैं अमरीली स्टील्स 1972 से जदीद टेक्नोलॉजी की बदौलत मुल्क भर में सरिया फराहम कर रहा है। हमारे ब्रांड की सेल पंजाब में सबसे ज़्यादा है।
لاہور کے مقامی ہوٹل میں امریلی اسٹیز کی پنجاب بھر کے ڈیلرز کے اعزاز میں تقریب. شرکاء کو امریلی اسٹیز کے سب برانڈ کے بارے میں آگاہی دی گئی. ڈپٹی ہیڈ آف سیلز ہاشم نور دستی نے کہا کہ امریلی اسٹیز 1972 سے جدید ٹیکنالوجی کی بدولت ملک بھر میں سریہ فراہم کر رہا ہے. اس میں ہمارے تمام بزنس پارٹنرز یہاں پر موجود ہیں جو کہ تقریباً 100 کے قریب ہیں، اور مقصد صرف یہ ہے کہ ہم یہاں پر اپنی پروڈکٹ لائن اور اپنی جو نیو پلانٹ جو ہم نے دھابی جی میں انسٹال کیا ہے اس کے بارے میں اپنے بزنس پارٹنرز کو بتائیں کہ ہماری پروڈکشن کیپیسٹی کیا ہے اور ہم کتنی تیزی سے گرو کر رہے ہیں. اس موقع پر مارکیٹنگ ہیڈ محسن علی صادق نے کہا کہ امریلی اسٹیز کی پروڈکٹس پر صارفین کا 100% اعتماد ہی ہماری کامیابی ہے. ہیڈ پنجاب ریجن راغب رضا بولے، پنجاب میں ہمارے برانڈ کی مانگ میں اضافہ ہو رہا ہے. امریلی اسٹیلز پاکستان کا واحد سریے کا برانڈ ہے جو 100% انٹرنیشنل سٹینڈرڈز کی کمپلائنس کرتا ہے. لوگوں جب سریے کے بارے میں سوچتے ہیں ان کو لگتا ہے کہ طاقت ہونی چاہیے، لچک ہونی چاہیے، جبکہ سریے میں اس سے اور بہت زیادہ چیزیں ہوتی ہے. اس کی کیمیائی جو کیمسٹری ہوتی ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے. 2017 میں اسلام آباد اور لاہور میں اپنے ویئر ہاؤسز کو اوپن کیا تھا سپلائی چین کو اپنا تگڑا کرنے کے لیے اور پروڈکٹ کی اویلیبلٹی کو ریجن میں پہنچانے کے لیے. تقریب کے اختتام پر مختلف شہروں سے آئے ڈیلرز میں شیلڈز اور انعامات تقسیم کیے گئے. کیمرامین رانا عظیم کے ساتھ محمد علی رضا، سٹی 42. DHA ڈائمنڈ سپریم فارم کے زیر اہتمام پاکستان لائف سٹائل 26 ایڈیشن فرنیچر ایکسپو کے تیسرے روز شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی. تقریب کا افتتاح کرنل ہاشم ڈوگر نے کیا. کرکٹر محمد عرفان نے بھی شرکت کی. تقریب میں شیشم، والٹ ووڈ سے تیار کردہ امپورٹڈ لوکل اور ایڈوانس مساج فرنیچرز شائقین کی توجہ کا مرکز بنے رہے. مارکیٹنگ مینیجر حماد کا کہنا تھا کہ جدید فرنیچر شائقین کو بہت پسند آئے ہیں. اس طرح کی نمائشوں کا اہتمام مستقبل میں بھی کرتے رہیں گے. فرنیچر مارکیٹ کا 26واں ایڈیشن تھا، ٹھیک ہے، اور آج اس کا آخری روز جاری تھا جس میں پاکستان لائف سٹائل فرنیچر مارکیٹ میں 50 سے زائد کمپنیوں نے شرکت کی تھی، ٹھیک ہے، جن پہ 50% ڈسکاؤنٹ تھا. ٹھیک ہے، آج اس کا آخری دن تھا. الحمدللہ بڑا بہترین رسپانس ملا ہمیں لاہور کی عوام سے، ٹھیک ہے، اور ہم ضرور عوام کو اپیل کرتے ہیں کہ انشاءاللہ ہماری اگلی ایگزیبیشنز میں بھی ہمارا ساتھ دیں تاکہ ہم پاکستان کی فرنیچر انڈسٹری کو پروموٹ کر سکیں. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی.